अस्सलाम वालेकुम। आजकल एलन मस्क बहुत ज़्यादा ख़बरों में हैं क्योंकि वो चाह रहे हैं कि वो ट्विटर को एक्वायर कर लें। अब जो लोग एलन मस्क को नहीं जानते उनको बता देना चाहता हूँ कि एलन मस्क जो है दुनिया के अमीर तरीन शख्स हैं और उनकी जो नेटवर्थ है वो 264 बिलियन यूएसडी है। और वो चाह रहे हैं कि वो ट्विटर को टेक ओवर कर लें, ट्विटर को एक्वायर कर लें, ट्विटर को ख़रीद लें। अब हम ये डिस्कस करने की कोशिश करेंगे कि वो ट्विटर को क्यों ख़रीदना चाह रहे हैं, कौन लोग हैं जो चाहते हैं कि वो ट्विटर को ना ख़रीदें, और ट्विटर को ख़रीद कर एलन मस्क आखिर करना क्या चाह रहे हैं। सबसे पहले तो हम समझते हैं कि ट्विटर क्या चीज़ है। ट्विटर माइक्रो ब्लॉगिंग की एक वेबसाइट है, माइक्रो ब्लॉगिंग, जिसका मतलब है कि आप छोटी छोटी पोस्ट पिन्स जिनकी जो लेंथ है वो कुछ 260 वर्ड्स लेटर्स के करीब होती है वो कर सकते हैं। तो अब इसकी इम्पोर्टेंस इस वजह से ज़्यादा है कि इसके ऊपर 200 मिलियन यूज़र हैं ट्विटर के ऊपर, और जो इसका इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा है। उसकी वजह यह है कि दुनिया के जितने भी लीडर्स हैं वो इस वक्त ट्विटर के ऊपर बैठे हैं। मैं आपको यहाँ पर एलन मस्क की एक ट्वीट है वो दिखाना चाहूँगा कि बाराक ओबामा, जस्टिन बाइबर, रिहाना, क्रिस्टियानो रोनाल्डो, एलन मस्क, नरेंद्र मोदी, ये बहुत सारे लोग हैं जो ट्विटर के ऊपर बैठे हैं। और जितने भी न्यूज़ चैनल हैं उनका जो मेन सोर्स और फर्स्ट सोर्स होता है वो ट्विटर होता है। जब भी वर्ल्ड लीडर कोई अनाउंसमेंट करना चाह रहा होता है तो वो सबसे पहले ट्विटर के ऊपर अनाउंसमेंट करता है। तो इस वजह से इसका इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा है। इसके जो यूज़र्स हैं चाहे वो फेसबुक से या इंस्टाग्राम से कम हैं, सिर्फ 200 मिलियन हैं, लेकिन ट्विटर का जो इम्पैक्ट है, जो सोसाइटल इम्पैक्ट है, वो फेसबुक और इंस्टाग्राम से भी ज़्यादा है। तो अब एलन मस्क ये चाह रहे थे कि वो ट्विटर को एक्वायर कर लें। अब एक्वायर वो इस वजह से करना चाह रहे थे कि वो समझते हैं कि ट्विटर जो है उसके ऊपर फ्री स्पीच नहीं है जिस तरह होनी चाहिए, और वो कंट्रोल्ड और है कुछ लोगों के हाथों, और ये नहीं होना चाहिए। और वो चाह रहे हैं कि अगर वो इसको एक्वायर कर लेंगे तो जो ट्विटर के ऊपर फ्री स्पीच की सप्रेशन होता है वो इसको कम करेंगे। और एलन मस्क खुद कहते हैं कि वो फ्री स्पीच एब्सोल्यूटिस्ट हैं, यानी बिल्कुल सबको ये छूट होगी कि वो ट्विटर पे आए और कुछ भी बोले। अभी जो ट्विटर के ऊपर एलिगेशंस हैं और जो ट्विटर के सीईओज और बोर्ड के मेंबर्स भी इनका इकरार कर चुके हैं कि ट्विटर जो है वो लेफ्ट लीनिंग है। ट्विटर जो है वो जो लिबरलिज्म की थ्योरी है उसके पीछे चलता है, उसको प्रमोट करता है, और जितने भी राइट विंग के लीडर्स हैं या कंटेंट होता है वो उनको सेंसर करता है, उनको हटा देता है या उनको रिमूव कर देता है। तो अब एलन मस्क ये चाह रहे थे कि ये काम नहीं होना चाहिए, बिल्कुल फ्री स्पीच होनी चाहिए, कोई लीनिंग्स नहीं होनी चाहिए, कोई किसी एक थ्योरी या नजरिए की तरफ रुझान नहीं होना चाहिए, बल्कि जो कुछ कहना चाहता है वो ट्विटर पे आए और कह दे। अब एलन मस्क इसलिए चाह रहे थे कि वो इसको एक्वायर करें और इसको एक प्राइवेट कंपनी के तौर पे चलाएं, और उनका ये कहना था कि अगर ट्विटर उनके हाथ में आ गया तो इसका जो ह्यूज पोटेंशियल है वो उसको अनलॉक करेंगे, खोलेंगे। और ट्विटर अभी बहुत बेहतर है लेकिन इससे भी ज़्यादा बेहतर ट्विटर को बनाएंगे। अब इसको एक्वायर करने के लिए एलन मस्क ने ये किया कि उन्होंने 9.2% जो ट्विटर के शेयर थे वो ऑन किए। अब वो चाह ये रहे थे कि जब वो 9.2% ट्विटर के शेयर्स ऑन कर लेंगे तो जो ट्विटर के बोर्ड मेंबर्स हैं वो उनकी बात सुनेंगे, उनकी बात मानेंगे, और वो जो करना चाह रहे हैं वो कर लेंगे। लेकिन हुआ कुछ यूँ कि जो ट्विटर के स्टेक होल्डर्स थे, शेयर होल्डर्स थे, जो बोर्ड मेंबर्स थे, उन्होंने एलन मस्क को रिफ्यूज़ कर दिया, उनके आइडियाज़ को एक्सेप्ट करने से रिफ्यूज़ कर दिया। तो अब एलन मस्क ने चाहा कि क्यों ना वो 100% शेयर्स ही खरीद लें। अब जब उन्होंने ये अनाउंस किया कि वो 100% शेयर्स खरीदना चाह रहे हैं और वो ये शेयर्स 43 बिलियन यूएसडी में खरीदना चाह रहे हैं,
تو یہاں پر جو ٹویٹر کے شیئر ہولڈرز تھے، جن میں بڑی تعداد میں اور بڑے شیئر ہولڈرز جو تھے وہ سعودی عربیہ کے رائلز تھے، وہاں کے پرنس تھے، جو قطعاً یہ نہیں چاہ رہے تھے کہ وہ ایلن مسک کو یہ اجازت دیں کہ وہ ٹویٹر کو مکمل طور پر ایکوائر کر لے۔ تو جب ان لوگوں نے سعودیہ کے جو پرنس تھے، جن میں معروف جو تھے وہ ولید ابن طلال تھے، انہوں نے کہا کہ وہ یہ نہیں کرنا چاہ رہے، تو اس کے جواب میں ایلن مسک نے کہا کہ میں بس 2 کوسچن آپ سے پوچھنا چاہوں گا اگر مجھے اجازت دیں، کہ جو سعودی عربیہ ہے، کنگڈم آف سعودی عربیہ، وہ ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی کس حد تک ٹویٹر کے شیئرز اس کے پاس ہیں، اور سعودی عربیہ کے فریڈم آف سپیچ کے بارے میں کیا خیال ہے، کیونکہ ٹویٹر تو ہے ہی فریڈم آف سپیچ کا ایک پلیٹ فارم، اور ہم ساروں کو پتہ ہوگا کہ کنگڈم آف سعودی عربیہ میں فریڈم آف سپیچ جو ہے اس کے اوپر بہت زیادہ کنٹرول ہے، میڈیا کے اوپر بہت زیادہ کنٹرول ہے، اور وہاں پر بہت مشکل ہے کہ خبریں نہیں نکلتی ہیں جو کنگڈم کی ہوتی ہیں، اور اگر نکلیں تو بعض اوقات جرنلسٹ کو مار دیا جاتا ہے، جیسا کہ ترکی کے ایک سعودیہ کی ایمبیسی کے اندر انہوں نے خشاجگی کو قتل کر دیا تھا۔ تو وہاں پر اس حد تک فریڈم آف سپیچ کے اوپر ایک کنٹرول ہے، کوئی فریڈم نہیں ہے انفیکٹ۔ تو یہ کوسچن جو تھے وہ ایلن مسک کے بڑے ویلڈ تھے۔ اب ایلن مسک نے ایک اور بات بھی کہی، ایلن مسک نے کہا کہ اگر مجھے یہ اجازت نہیں دی جاتی کہ میں ٹویٹر کو ایکوائر کروں یا خرید لوں، تو میرے پاس ایک پلان بی بھی ہے، اور وقت آنے پہ میں اسے ضرور یوز کروں گا۔ اب پلان بی کیا تھا وہ ابھی تک ایلن مسک نے نہیں بتایا ہے، اور جو مجھے لگتا ہے وہ یہی ہوگا کہ وہ ٹویٹر کی طرح کا اپنا ایک پلیٹ فارم بنائیں گے، جو کہ بنانا ان لوگوں کے لیے مشکل تو نہیں ہے، کیونکہ ان کے پاس وافر سرمایہ موجود ہے، یہ کچھ بھی کر سکتے ہیں دنیا کے اندر۔ لیکن اب اس طرح کے جو انویسٹرز ہوتے ہیں، جو رچ لوگ ہوتے ہیں، وہ چاہ رہے ہوتے ہیں کہ وہ ٹائم لگانے کی بجائے، وہ ویٹ کرنے کی بجائے، وہ ایک چیز کو شروع کریں اور اس کو پھر اسٹیبلش کریں، اور اس کے اوپر جو ٹائم اور سرمایہ لگے گا اس کی بجائے جو ایک اسٹیبلشڈ چیز ہے اس کو ہی کیوں نہ ایکوائر کر لیں۔ تو ابھی تک جو ہے وہ ایلن مسک یہ چاہ رہے تھے، لیکن سعودی عربیہ کے جو ٹویٹر کے شیئر ہولڈرز ہیں، جن کے شیئرز کوئی 6-7-8% ہوں گے، اور سارے ملا کے سعودی عربیہ کے جو شیئرز ہیں وہ صرف ایلن مسک کے شیئرز سے کم ہیں، تو اب اس میں صرف سعودی عربیہ کے پرنسز کا رول نہیں ہے، بلکہ یو ایس اے کے اندر بہت سارے شیئر ہولڈرز ہیں جو یہ نہیں چاہ رہے کہ ایلن مسک اس کو ایکوائر کریں، کیونکہ ایلن مسک اس کو ایکوائر کریں گے تو ان کا جو کنٹرول ہے ٹویٹر کے اوپر سے وہ ظاہری باتیں کم ہو جائے گا۔ اور ٹویٹر کی امپورٹنس کا میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ دنیا کے سارے ورلڈ لیڈرز جو ہیں وہ ٹویٹر کے اوپر موجود ہیں، وہ جو پہلی بات کرتے ہیں وہ ٹویٹر کے اوپر ہی کرتے ہیں، وہاں سے دوسرے پلیٹ فارمز پہ جاتی ہے، اور میڈیا کا جو فرسٹ سورس آف نیوز ہوتا ہے وہ یوزلی ٹویٹر ہی ہوتا ہے۔ تو اگر ٹویٹر کنٹرول ہوگا تو یہ ساری چیزیں کنٹرولڈ ہوں گی، اس لیے بہت سارے لوگ اور بہت ساری کمپنیز اور بہت سارے شیئر ہولڈرز یہ بالکل نہیں چاہ رہے کہ وہ ٹویٹر کو ایلن مسک کے ہاتھ جانے دیں۔ تو اگر آپ کے کوئی کویسچنز ہوں تو آپ ضرور پوچھیے گا۔ شکریہ۔